बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे मुसलमान भाइयों बहनों बेटियों बेटों बुज़ुर्गों दोस्तों। जो जुमा आने वाला है 2 दिन बाद उसकी जो शब होगी वो 15 शाबान की शब होगी और ये बड़ी अहम रात है। आज मैं आपको इस रात की फजीलत के बारे में कुछ बातें अर्ज़ करूँगा और फिर इंशाअल्लाह ताला कल मैं आपको जो ख़ास वज़ाइफ हैं इस रात के और इस रात में आदमी को क्या क्या हासिल हो सकता है। अल्लाह ताला की रहमतों के 300 दरवाज़े इस रात को खुलते हैं और ये रात यूँ आप समझें कि लूट सेल की रात है। इस दिन जो दुनिया की नेमत आप अल्लाह ताला से मांगना चाहते मांग लें। और ये दिन ख़ास तौर पे आपको पता होना चाहिए कि इस दिन अल्लाह ताला फ़रिश्तों के हवाले करते हैं आइंदा साल में जिन लोगों ने वफ़ात पानी है उनकी भी फ़हरिस्त दे दी जाती है मलाइका को, और जो पैदा होने वाले हैं उनकी फ़हरिस्त भी दे दी जाती है, रिज़्क़ के बारे में भी फ़हरिस्त दे दी जाती है। तो ये रात वो है कि अगर इस शब को आदमी जो है वो शब बेदारी करे तो अल्लाह ताला की उसको रहमतें भी नसीब होती हैं और सारे कायनात के जितने इंसान की ज़िंदगी के मसाइल हैं वो सारे हल हो जाते हैं। और ये बात याद रखिए कि सैयद आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस रात में इबादत का ख़ास आपने एहतमाम फरमाया है, हमें पता चलता है। आप ये ज़हन में रखें कि ये वो रात है जिसके बारे में अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये वो रात है जो फ़रिश्तों की ईद की रात है। और ये वो रात है कि जब अल्लाह करीम अपनी शान के मुताबिक आसमान दुनिया पे नज़ूल फरमाता है और बनु कलब की बकरियों के बालों से ज़्यादा गुनाहगारों की अल्लाह ताला बख्शिश फरमाता है, सिवाय उन लोगों के जो शिरक में मुब्तला हों या जो शराब मुसलसल पीने वाले हों, वालदैन के नाफरमान हों और मुतकब्बिर हों, तकब्बुर करने वाले हों, वो और कीना परवर लोग जो है उनकी बख्शिश नहीं होती। बाकी सबको अल्लाह ताला अपनी रहमत से अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तसद्दुक से मुआफ़ फरमा देता है। तो बाज़ लोगों ने मुहद्दिसीन ने और हमारे बुज़ुर्गों ने इसमें हिसाब लगाया। वो कहते हैं कि बनु कलब के पास 6 लाख बकरियां थीं और हर बकरी के ऊपर 6 लाख बाल थे। ये उन्होंने अंदाज़ा लगाया। अब ये देखें कि ये अरबों में चला जाता है अगर इसको हम जमा तफरीक करें तो। लिहाजा ये रात वो है जो बख्शिश की रात है। और वो जो इकबाल ने कहा ना कि आवाज़ आती है आसमानों से कि हम तो माइल बकरम हैं, कोई साइल ही नहीं, राह दिखलाएं किसे, कोई राह रवे मंजिल ही नहीं। और मियाँ मोहम्मद साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि पिछली राती रहमत रब दी करे बुलंद आवाज़ा, बख्शिश मंगण वाले कारण खुला है दरवाज़ा। तो ये रात वो रात है जिस रात अल्लाह ताला उम्मत मुसलमा पे ख़ास करम करता है और अल्लाह ताला की रहमत जो है वो उस दिन तमव्वुज में होती है और एक ख़ास उसमें जोश होता है और जन्नत के सारे दरवाज़े खोल दिए जाते हैं, खैर के सारे मनाबे वाह कर दिए जाते हैं। और जो इस रात को जाग रहा होता है फिर अल्लाह ताला उसको कितना अता करता है। इसीलिए सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ये रिवायत है कि फरमाते हैं अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ किया गया कि रमज़ान के बाद कौन सा रोज़ा अफसल है, तो आपने फरमाया ये शाबान का रोज़ा। ये वो रात है जिस दिन आब ज़मज़म जो है इसका जो पानी है वो मीठा और खुशबूदार हो जाता है। तो इसलिए इस रात ख़ास तौर पे जो है वो हमें जो है वो शब बेदारी का अहतमाम करना चाहिए। सैयदना उसामा बिन ज़ैद रज़ी अल्लाह ताला रावी हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिवाय रमज़ान के सबसे ज़्यादा जिस महीने में रोज़ा रखते वो ये शाबान का महीना था। और आपका ये इरशाद गिरामी कि ये जो है ये शाबान व शहरी, शाबान मेरा महीना है। और आपने फरमाया कि इस महीने में अमाल जो हैं लोगों के वो अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में पेश किए जाते हैं और मैं ये चाहता हूँ कि मेरा अमल वहाँ इस हाल में पहुँचे कि मैं रोज़े से हूँ। इसी तरह हम देखते हैं कि चूँकि ये फ़रिश्तों की ईद होती है तो मशहूर मुहद्दिस से मोहम्मद बिन साद के उस्ताद, उन्होंने उनसे कहा मोहम्मद बिन साद से कि क्या तू नहीं जानता कि शुहदा ज़िंदा होते हैं और बेशक अल्लाह ताला इस रात में शुहदा की अरवाह को हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ा अनवर की ज़ियारत के लिए भेजता है। और फरमाया ये रात निसफ़ शाबान की रात है। उस दिन शुहदा की हाज़िरी होती है बारगाह नबुव्वत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में, इसलिए इस तरफ ख़ास तवज्जो देनी चाहिए। इस तरह इमाम गज़ाली ने और सैयदना अब्दुल कादिर जिलानी ने अपनी किताब गुनियतुत तालिबीन में इरशाद फरमाया बेशक आसमानों में 2
عید کی 2 راتیں ہیں، لیلۃ البرات اور لیلۃ القدر، جبکہ مومنوں کی 2 عیدیں عید الفطر اور عید الاضحیٰ ہیں۔ تو فرشتوں کی یہ جو ہے عید کی رات ہوتی ہے، اور اسی رات جبرائیل امین جو تھے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور خوشخبری سنائی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کی شفاعت پر آپ کی ساری امت کو آگ سے آزاد فرما دیا ہے، سوائے اس کے جو لوگوں سے ناجائز جھگڑتا ہو اور وہ اسے راضی نہ کر لے جن سے اس کا جھگڑا ہوا ہے۔ تو یہ رات وہ ہے کہ جب ہمیں چاہیے جن لوگوں سے ہماری کو تلخیاں ناراضگیاں ہیں، جن سے زیادتی کی ہوئی ہے، جن کی زمینوں پر قبضے کیے ہیں، جن کے پلاٹوں پر قبضے کیے ہوئے ہیں، جن کے ساتھ دھوکہ دغا فراڈ کیا ہوا ہے، اور میں دیکھتا ہوں کہ لوگ اپنے نام کے ساتھ الحاج اور حاجی اور پتہ نہیں کیا کیا القابات اور بڑی محافل جو ہے وہ کرواتے ہیں، تبلیغ میں جاتے ہیں، لیکن لوگوں کے حق مارے ہوئے ہیں، لوگوں کے حقوق پہ ڈاکہ ڈالا ہوا ہے۔ ان کو خیال ہونا چاہیے کہ اس رات وہ جو ہیں وہ بد نصیب ہیں، وہ اس رات کی برکات کو حاصل نہیں کر سکتے، اس لیے اس رات خاص طور پہ دھیان کرنا چاہیے۔ سیدنا عبد القادر جیلانی کی بات پڑھ کے میں تو کام جاتا ہوں، آپ نے فرمایا کہ اس شب کو لوگ بازاروں میں خرید و فروخت کر رہے ہوتے ہیں، ان کو نہیں پتہ کہ ان کے کفن تیار ہوتے ہیں اور ان کی قبریں کھودی جا رہی ہیں۔ تو سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ معمول مبارک تھا، وہ گورنروں کو لکھتے کہ لوگوں کو کہو اور اس رات کو جو ہے وہ خاص شب بیداری کریں، اور اس رات کو آپ ایک دفعہ عبادت میں تھے سیدنا عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو جب آپ نوافل سے فارغ ہوئے تو ایک سبز رنگ کا وہاں پہ رکا پڑا ہوا تھا، انہوں نے جب اس کو اٹھا کے دیکھا تو اس پر نور سے لکھا ہوئے یہ الفاظ تھے، یہ برات نامہ مالک کائنات کی طرف سے اس کے بندے عمر بن عبدالعزیز کے لیے ہے۔ یعنی اس رات جو ہے اللہ تعالیٰ اس طرح بخشش فرماتے ہیں اگر ہم یقین کے ساتھ اس رات کو سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو تھے وہ خاص طور پہ مسلمانوں کی کامیابی کے لیے اور کفار کے وہ جو تھے ناپاک ارادے ان کے لیے جو تھے دعائے ضرر بھی فرماتے تھے، اور کثرت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کا جو تھے نذرانے پیش کرتے تھے۔ یہ وہ رات ہے جب جبریل امین جنت میں جا کر اس کی تزئین و آرائش کا حکم دیتے ہیں کہ جنت سجا دو، اور جنت کو بتاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس رات آسمان کے ستاروں، زمین کے دن اور راتوں، درختوں کے پتوں، پہاڑوں کے وزن اور ریت کے ذروں کے برابر لوگوں کو امت محمدیہ کے علیہ صاحب اصلاحات کے لوگوں کو جہنم سے آزاد فرما دیا ہے، اور اس رات نفل پڑھنے والے کو مرنے سے پہلے اللہ کی رحمت کے فرشتے جو ہیں وہ بشارت دیتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں، میری بیٹیوں، یہ شعبان کا مہینہ وہ ہے، اس کی بزرگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا دوسرے مہینوں پر اس طرح ہے جس طرح مجھے دیگر انبیاء پہ فضیلت حاصل ہے، تو لہٰذا اس رات اہتمام آپ نے کرنا ہے، رات کو شب بیداری کرنی ہے، اس دن خیرات بھی کریں، غریبوں کو کھانا کھلائیں، ان کی مدد کریں، اور انشاءاللہ تعالیٰ میں کل آپ کو وہ خاص وظائف بھی بتاؤں گا جو اس رات جو آپ نے پڑھنے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا اللہ تعالیٰ ہمیں حضور رحمت کونین صلی اللہ علیہ وسلم کی غیر مشروط محبت لا محدود فضائل نصیب فرمائے۔ نعرہ لگاتے لیے آپ نے دیکھا میں نعرہ 10 برس سے لگا رہا تھا، اب وزیر اعظم پاکستان جو ہے انہوں نے بھی یہ نعرہ لگانا شروع کر دیا، اور میں باقی بھی سب کو کہتا ہوں بھائی اس نعرے پہ آ جاؤ، یہ لگایا تھا پاکستان بنایا تھا، یہ لگائیں گے پاکستان بچے گا۔ لوگ پہلے اعتراض کرتے تھے غازی صاحب یہ کیا پرانے نعرے شروع ہو گئے، تو انشاءاللہ تعالیٰ زوردار نعرہ لگائیے۔ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔